देख रहे हैं अवाम के उठाए गए सवालात, हालत हाजरा पर तबसरों, तज्जियों, खबरों पर मुहित प्रोग्राम न्यूज लाइन रिदा सैफी के साथ। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं रिदा सैफी। मार्का हक की कामयाबी के बाद पाकिस्तान आलमी मंजरनामे पर 14वीं के चांद की तरह चमक रहा है। मशरिक और मगरब में पाकिस्तान की तारीखी फतह के चर्चे हो रहे हैं। पाकिस्तान ने मार्का हक में अपने से 5 गुना बड़े दुश्मन को सरेंडर करने पर मजबूर किया है। पाकिस्तान ने अपनी कामयाब सिफारतकारी, अपनी ताकतवर अफवाज और बाहिम्मत कौम के बलबूते पर आलमी सतह पर एक नई पहचान बनाई है। पहलगाम फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन के बाद भारत ने मुसलसल पाकिस्तान पर झूठे इल्जामात लगाए। भारतीय मीडिया ने प्रोपेगेंडा सेल ऑफ मोदी का रोल अदा किया। इसके बावजूद भी भारत आलमी सतह पर अपने मौक़िफ़ को दुरुस्त तस्लीम कराने में बुरी तरह नाकाम रहा। हत्ता क्या ट्रंप ने एप्पल कंपनी के प्लांट्स भारत में लगाने की मुखालफत ही कर डाली है। क्या कहा उन्होंने, आइए सुनते हैं। Little problem with Tim Cook yesterday. I said to him, Tim, you're my friend. I treated you very good. You're coming in with $500 billion, but now I hear you're building all over India. I don't want you building in India. You can build in India if you want to take care of India, because India is the highest, one of the highest nations in the world. It's very hard to sell into India. अब सवाल ये है कि क्या वर्ल्ड ऑर्डर में तब्दीली आ रही है, क्या भारत को साइड लाइन किया जा रहा है। असल में भारत को साइड लाइन करने के पीछे भारत की ही पॉलिसी है। 2022 में भारतीय राहुल गांधी ने कहा था कि मोदी पाकिस्तान और चीन को करीब ला रहे हैं। क्या कहा था, सुनते हैं। China and Pakistan together, you have taken the concept of two different fronts and converted it into one unified front. अब बात यह है कि जब भारतीय वजीर खारजा बाकी मुमालिक में जाकर उनको डिक्टेट करने की कोशिश करेंगे तो अंजाम तो यही होना था और हुआ है। अब आते हैं कि पाकिस्तान की लोकल यानी कि इंटरनल सियासत में जो चल रहा है उस पर पीटीआई ने अपनी सियासी तारीख के बदतरीन दौर से गुजर रही है। पार्टी में इख्तिलाफात की खबरें कोई नई बात नहीं है। अब जराए ने ये तक कहना शुरू कर दिया है कि इमरान खान हुकूमत के साथ कोई डील करना चाहते हैं। आज बानी पीटीआई ने इन खबरों को मुस्तरद जरूर किया है, मगर सवाल यह कि अगर ऐसा किया हुआ कि मौजूदा माहौल में इस तरह की खबरों को जन्म दिया जाए। इसी सब पर बात करेंगे। मेरे साथ सबसे पहले अहाद अली शाह हैं, मेंबर कौमी असम्बली हैं पीटीआई से। मेरे साथ जमाल शाह कक्कड़ हैं, एमएनए है पीएमएलएन से, और सेंटर रुमीदा कायम खानी है पीपल्स पार्टी से। तीनों मौजूद मेहमानों का बेहद शुक्रिया जी। सबसे पहले सेंटर रुबीना कायम खानी साहिबा की तरफ जाऊंगी। सेंटर साहिबा, ट्रंप ने जिस तरह का आज बयान दिया है भारत के हवाले से वो हमारे सामने है। एक के बाद एक नई डेवलपमेंट हो रही है। ट्रंप इस वक्त दौरों पर भी हैं सऊदी अरब के, यूएई के, और जो उन्होंने जिस तरह से सारे मामले में सॉलिसिटर का किरदार भी एक नज़र आया है उनका, उसको भी वो क्रेडिट ले रहे हैं। सारी सिचुएशन में पीपल्स पार्टी कैसे देखती है सारे मामले को? जी बिल्कुल रिदा, आपने हमेशा देखा होगा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हमेशा अमन की बात करती है और जो है वो पाकिस्तान के साथ कोई भी मसला हो, वो इकोनॉमी का हो या इंटरनल पॉलिटिक्स का हो या जो है वो बॉर्डर्स पे जंग लड़ने के हवाले से हो, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की लीडरशिप ने हमेशा एक पॉजिटिव रोल प्ले किया है। और आप इसकी मिसाल आप देख सकती हैं कि जिस तरह से चेयरमैन बिलावल भुट्टो साहब ने जो एक बड़ी मुदल्लल गुफ्तगू की जो है इंटरनेशनल मीडिया के साथ, एक जो पाकिस्तान का जो नैरेटिव पेश किया वो काबिले दीद है। और इसकी मिसाल मैं समझती हूँ आज आप अगर आप देखें तो हमारे जो यंगस्टर्स हैं, मैं ये कहूँगी कि वो चेयरमैन बिलावल भुट्टो साहब की जो है पूरी यूथ, पूरी कौम तारीफ कर रही है कि जिस तरह से पाकिस्तान का मुद्दा जो है बिलावल भुट्टो साहब ने इंटरनेशनली जो है बयान किया है, वो उसकी मिसाल नहीं मिलती। दूसरा मैं यही कहूँगी कि आपने देखा होगा कि जब भी जो है वो दहशतगर्दी होती है इंडिया में या कोई भी जो है वाकया होता है किसी भी हवाले से, वो हमेशा पाकिस्तान पर उसका इल्जाम लगाता है। लेकिन आज इस जो है वो जंग में कामयाबी के बाद पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान जो एक झूठ पे मबनी एक जो है वो हमेशा क्रिएट किया जाता था मोदी सरकार की तरफ से
کہ نیریٹو کہ وہ جو ہے وہ پاکستان کے اوپر ہر جو ہے جو بھی انڈیا میں ہوتا تھا اس کا الزام لگا دیا جاتا تھا، آج وہ دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو گیا ہے، اور جو ساری دنیا کو پتہ چل گیا ہے کہ سچ کیا ہے جھوٹ کیا ہے۔ اور جس طرح سے میں یہ کہوں گی کہ پاکستان کی فوج نے ایک بہادری کے ساتھ جو ہے وہ جو جنگ لڑی ہے، نہ صرف بہادری، میں یہ کہوں گی کہ بڑی سمجھداری اور ایک مطلب ایک جو کہتے ہیں نا کہ ایک مطلب آپ ٹائم پہ جو ہے کسی کو جواب دینا، وہ پاکستانی فوج نے کیا ہے۔ اور سب سے بڑی اچھی بات تو مجھے جو پسند آئی چیف آف آرمی اسٹاف کی طرف سے کہ جو انہوں نے اس جنگ کا نام رکھا، جو میں یہ کہوں گی کہ جو ایک قرآن شریف سے لے کے بنیاد المرصوص جو خاص طور پہ جو سیسا پلائی ہوئی دیوار، اس کا جو ترجمہ ہے، اور جس طرح سے میں یہ کہوں گی کہ ایک مسلمان قوم کو وہ جذبہ دیتی ہے وہ آیت، تو یہ سب سے بڑی جو ہے میں سمجھتی ہوں کہ یہاں پر ایک انٹلیکچوئل جو ہے وہ قیادت کی طرف سے جو جنگ کا نام رکھا جانا، پھر اس کو آگے جو ہے اس کی جو ہے آگے لائے عمل اس کا طے کرنا کہ کس طرح سے ہمیں جنگ لڑنی ہے۔ دشمن جو ہے وہ کتنے ڈرون پھینک چکا تھا، لیکن ہم نے فوری طور پہ اس کا جواب نہیں دیا، ہم نے کہا ٹھیک ہے کرنے دو اسے، لیکن جب جواب دیا تو پوری دنیا میں اس کی گونج سنی گئی۔ اور میں یہاں پر یہی کہوں گی کہ رضا کہ جس طرح سے آپ دیکھیں کہ آج اس قوم نے یونٹی کا ثبوت دیا ہے ایک ہو کر، وہ اس کی مثال بھی کہیں نہیں ملتی۔ خدارا میں اپنی قوم سے، اپنی قوم کے نوجوانوں سے، اپنی قوم کے لوگوں سے یہی کہوں گی کہ پاکستان ہم سب کا ہے، پاکستان ہے تو ہم ہیں، پاکستان جو ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کے اس پہ بنا ہے، تو ہمیں جو ہے وہ اسی طرح سے اپنے ملک کے لیے جذبہ رکھنا چاہیے، خواہ وہ کوئی بھی ایشو ہو، کوئی بھی اکانومی ہو، انٹرنل ایشوز ہوں، اس پہ ایک پیج ہو کے ان کو جو ہے ان ایشوز کے ساتھ نمٹنا چاہیے، نہ کہ صرف جنگ کے وقت جو ہے ہم اکٹھے ہو جائیں، ہمیں اور بھی معاملات میں اکٹھے ہوں گے تو آپ دیکھیں گے کہ پاکستان کا نام جو ہے دنیا کی جو ہے کس طرح سے اس میں چمکے گا۔ اور ہمیشہ آپ دیکھیں کہ جب بھی جن قوموں میں یونٹی ہوتی ہے وہ کوئی بھی کسی بھی طرح کی مشکل ہو اس سے نمٹ لیتی ہے۔ تو میں یہی کہوں گی کہ یہاں پر ایک تو پاک فوج کو میں سلوٹ پیش کرتی ہوں، ان کے نوجوانوں کو، اور جو شہید ہوئے ہیں ان کے لیے جو ہے وہ ان کو سلوٹ پیش کرتی ہوں، ان کی ماؤں کو کہ جنہوں نے اس کڑے وقت میں جو ہے پاکستانی قوم کے لیے اپنے بیٹوں کو جو ہے وہ لڑنے کے لیے بھیجا۔ تو یہ ایک میں یہی کہوں گی کہ ان کو ہم عقیدت کے سوا کچھ اور پیش نہیں کر سکتے اور دعا کر سکتے ہیں۔ ڈن ہو گیا ہے جی، آپ کی طرف آتی ہوں میں جمال شاہ کاکڑ صاحب۔ جمال شاہ کاکڑ صاحب، ہم نے دیکھا ساری سچویشن میں پاکستان نے کس طرح سے اپنا بہت ہی ڈیفینسو اور تحمل سے زیادہ بڑھ کر کوآپریٹ کیا۔ خطے نے بھی دیکھا کہ ہم نے امن کی کوشش کو برقرار رکھا اور اس کو مد نظر رکھتے ہوئے اٹیکنگ پوزیشن میں نہیں بلکہ ڈیفینسو پوزیشن میں رہے۔ دوسری جانب آج ٹرمپ نے خاص طور پہ اتنے بڑا اسٹیٹمنٹ ایک دیا ہے ایپل کمپنی کے حوالے سے کہ ان کے پلانٹس بھارت میں لگانے کی مخالفت ہی کر دی ہے۔ امریکہ سمجھ چکا ہے کہ آخرکار جس پہ انہوں نے پیسہ لگانے کی کوشش کی، جس ساتھی پہ وہ ساتھی سمجھ کے انہوں نے وقت دینے کی کوشش کی، وہ ناکام ہو چکا ہے۔ آپ کیسے دیکھتے ہیں سچویشن کو؟ بہت مہربانی ندا، بہت بہترین موضوع آپ نے چنا۔ 10 مئی اگر ہم پاکستانی خربوں ڈالر خرچ کرتے پھر بھی اتنا ساکھ اموال نہیں کر سکتے کہ جتنا 10 مئی کو اللہ میاں نے پاکستانی قوم کا سر فخر سے بلند کیا۔ وہ اس طرح میں نے اسمبلی میں بھی یہ بات کی تھی، آج آپ کے چینل کے ذریعے میں پورا قوم کو یہ بات سمجھانا چاہتا ہوں کہ 10 مئی کو صرف ہم نے جنگ نہیں جیتی، 10 مئی کو سفارتی محاذ پہ بھی پاکستان جیت گیا، خارجی محاذ پر بھی پاکستان جیت گیا، ہماری حکومت ان کی حکومت سے جیت گیا، ہماری پارلیمنٹ ان کی پارلیمنٹ سے جیت گیا، ہمارا اپوزیشن ان کی اپوزیشن سے جیت گیا، اور ہماری فوج نے تو کمال کر دیا۔ ہماری فوج نے
उनकी पोल से जीत गया। हमारी फिजाया और नेवी और जितनी भी हमारी फोर्सेस है सब जीत गए। यानी कि हम हर सतह पे, हर महाज पे पाकिस्तान जीत गया। और ये सिर्फ इतना नहीं कि सिर्फ पाकिस्तान में ये खुशी या सुकून वाला माहौल बन गया, बल्कि पूरा मुस्लिम दुनिया में, जितना इस्लामी दुनिया है, जैसे आपने देखा होगा कि क्रिकेट में जब होता था पाकिस्तान और इंडिया का, तो ग्राउंड में एक माहौल बनता था, इस तरह इस जंग में पूरा मुस्लिम दुनिया और यूरोप की कंट्री सब देख रहे थे कि क्या होगा। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान ने ओश से काम लिया, इंडिया ने जोश से काम लिया। पाकिस्तान मजलूम था, वो हमलावर थे। पाकिस्तान ने सफारती मार्च पे पूरी दुनिया को अपने साथ मिला लिया। और आखिर जब पाकिस्तान, जैसे हमारे फौजी तर्जमान साहब ने कहा कि जब हम हमला करेंगे तो उसकी गूंज पूरा दुनिया देखेगी, वाकई फिर उसकी गूंज पूरा दुनिया ने देखा। अब यहाँ तक तो बात सही है कि सिर्फ पाकिस्तानी कौम नहीं और हमारी आवाम ने उनके आवाम से जीता, क्योंकि आवाम भी बहुत मुतहद रहे। और मैं कहता हूं कि दुनिया की कोई फौज उस वक्त तक कोई जंग नहीं जीत सकता जब तक उसकी पुश पे उनका आवाम ना हो। और पाकिस्तानी आवाम ने साबित कर दिया कि वो अपने फौज के साथ शाना बशाना खड़े थे। तो इस वजह से मुख्तलिफ महाजों में पाकिस्तान ने ये जंग जीता। और मुस्लिम दुनिया में चाहे 50 जितना भी कंट्री है वो सब खुश है। और पाकिस्तान इस वक्त क़ियादत कर रहा है मॉरली भी पूरा मुस्लिम दुनिया की। अब सवाल ये है कि कामयाबी हासिल करना तो आसान काम है, अल्लाह ने करम कर दी, लेकिन अब हमने सब ने मिलकर इस कामयाबी को बरकरार रखने की कोशिश करना है कि कैसे इसको बरकरार रखे। और यही इत्तेहाद और इत्तेफाक जैसे हमने इंडिया के साथ किया, अब पाकिस्तान के अंदर जो माफिया है जिन्होंने अवाम को परेशान किया हुआ है, अगर हम उधर भी थोड़ा सा मुतफिक होके तवज्जो दे दे तो इंशाअल्लाह जैसे ज़ख़ीराअंदोज़ी करने वाले हैं, मिलावट करने वाले हैं, महंगाई करने वाले हैं, करप्शन करने वाले, ये 3-4 चीजों को अगर हम लोग मिलके इनको भी शिकस्त दे दे तो पाकिस्तान एशिया का टाइगर बन जाएगा। और दुनिया चाहती है कि जब जिस मुल्क का कवल और पेल एक होगा, दुनिया उसको उनकी इज्जत करती है। जी बिल्कुल ऐसे जमाल शाह काकर साहब, मैं आपका वीडियो यहाँ जारी रखूंगी। सर मुझे एक क्विक कमर्शियल ब्रेक लेना है। एक बात और फिर जिस पार्टी से मेरा ताल्लुक है मुस्लिम लीग नून, अल्हम्दुलिल्लाह जब 28वीं को एटमी धमाकों की बारी आई थी तो नवाज शरीफ साहब वजीर आजम थे, जब 10 मई आई तो शहबाज शरीफ साहब वजीर आजम है। तो इस वजह से भी मैं बहुत खुश हूँ अपने पार्टी की तरफ से कि दोनों दफा जब पाकिस्तान को कामयाबियां मिली तो लीड कर रहा था मुस्लिम लीग नून, नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ। जी फरमाएं। जी यहाँ मैं एक ब्रेक ले रही हूँ, ब्रेक के बाद वापस आ रहे हैं, स्टे ट्यून्ड। वेलकम बैक नाज़रीन। और ब्रेक पे जाने से पहले जमाल शाह काकर साहब से बात हो रही थी और वो अपना मौक़िफ़ दे रहे थे इसी हवाले से। मैं अहद अली शाह साहब की तरफ भी जाऊँगी। अहद, आप कैसे देखते हैं इस वक्त जिस तरह से अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने इतना कैटेगोरिकली आज एक स्टांस ले लिया है कि वो नहीं चाहते कि भारत में आईफोन्स तैयार किए जाएं, या अमरीकी सदर ने जो है ये एप्पल से मुतालबा किया है और साथ ही उन्होंने प्लांट्स भारत में लगाने की मुखालिफत ही कर डाली है। और हमने देखा अमेरिका का किरदार जो सारी सिचुएशन में रहा, इस वक्त भारत हर तरह से मुक्की खा चुका है। खित्ते में ना सिर्फ बल्कि पूरी दुनिया में इस वक्त वो हजीमत का सामना उठा रहा है। आप कैसे देखते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी देखें, बिल्कुल भारत इस वक्त जो है सिफारती मार्च से बिल्कुल नाकाम हो चुका है। और ये रिसेंट जो अमेरिकन प्रेसिडेंट की स्टेटमेंट है अबाउट एप्पल कंपनी जो करने जा रहे थे इन्वेस्टमेंट और प्लांट लगा रहे थे भारत में, तो क्योंकि भारत ने खुद को दुनिया में इस तरह साबित किया है कि उन्होंने दुनिया में एक तीसरी जंग अजीम की बुनियाद रखने को जा रहे थे, तो क्योंकि अमेरिका एक सुपर पावर है, उसको भी ये एक खतरा है कि ऐसा ना हो कि दूसरे ममालिक उससे तजारत में या
تجارت کی دوڑ میں آگے چلے جائیں. تو یہ ان کی اپنے معاملات ہیں, اس بارے میں ہمیں اتنا فکر مند نہیں ہونا چاہیے. ہاں, ہمارے لیے خوشی کی بات یہ ہے کہ بھارت ہمارا ایک دشمن ملک ہے, ہمارا ہمسایہ ملک ہے, تو ہمارے لیے یہ نیک شگون ہے. اور کیونکہ بھارت اس وقت جو اس کا سفارتی رد عمل تھا اس جنگ میں دنیا کے ساتھ, تو یہ اس کی ایک جھلک بھی ہے, اس کی ایک ناکامی بھی ہے اس کے لیے کہ وہ امریکہ کو خود کے بڑے قریب سمجھتا تھا, اور ہمیں بھی یہ لگتا تھا کہ بھارت اور امریکہ شاید بہت ہی قریب ہے. مگر یہ ریسنٹلی جو نئی ایڈمنسٹریشن آئی ہے ٹرمپ کی, تو اسے واضح ہو چکا ہے کہ امریکہ بھی اس وقت جو ہے ہندوستان کے جو اس نے جنگ مسلط کرنی چاہیے تھی ایشیا میں پاکستان پہ, تو شاید یہ وجہ ہو سکتا ہے کہ بھارت کو اپنے ہی رد عمل کا سامنا کرنا پڑتا ہے. ٹھیک ہو گیا ہے. موونگ فارورڈ آگے بڑھتے ہیں جی. میں آپ کی طرف واپس آؤں گی روبینہ قائم خانی صاحبہ. اور صاحبہ, یہ ایک طرف تو ہم یہ سارے معاملات دیکھ رہے ہیں جس طرح سے معاملہ اس وقت رہا ہے, دوسری طرف آج انہوں نے کل ایک اور پروپیگنڈا کرنے کی کوشش کی تھی, اور انہوں نے یہ کہ پاکستان کے اندر جو ایٹمی تنصیبات اور مواد کی سیکیورٹی ہے اس اعتبار سے کوشچن اٹھا دیے تھے, جس کے اوپر بڑے ہی کلیئرلی اور کیٹیگوریکلی ہم نے یہ دیکھا کہ بالکل کلیئر انٹروین کرنا پڑا پھر اگین عالمی اداروں کو وہی, اور ان کو کلیئرلی اس بات کا جواب دینا پڑا کہ کس طرح سے بھارت جھوٹ بول رہا ہے. خاص طور پہ جو کوئٹہ کی ایٹمی تنصیبات پر حملہ اور تابکاری خارج ہونے کا ایک پروپیگنڈا انہوں نے کیا تھا, جس کے بعد جو ہے وہ آئی اے ای نے بیان جاری کیا کہ پاکستان کی تمام تنصیبات محفوظ ہیں اور تابکاری کے خارج ہونے کا کوئی واقعہ نہیں ہوا. اور اسی تناظر میں اب ہم نے بلکہ بھارتی ایٹمی تنصیبات اور مواد کی سیکیورٹی جائزہ لینے کا مطالبہ کر دیا ہے اے ای آئی سے. آپ اس کو کیسے دیکھتے ہیں جی؟ بالکل رضا, آپ دیکھیں کہ ہمیشہ بھارت کی اسی طرح سے وہ پروپیگنڈا بھی کرتا ہے اور سازشیں بھی کرتا ہے, لیکن میں یہی کہوں گی کہ ایک معتبر جو ہے آپ اگر جب لائے عمل ہو, آپ کی اسٹریٹجی ہو, تو اس میں پھر اللہ بھی آپ کا ساتھ دیتا ہے. بے شک بھارت اپنی جتنی بھی کوششیں کر لے وہ ہمیشہ جو ہے ناکام ہی ہوں گی. آپ دیکھیں کہ جو دنیا میں مانے ہوئے جو ہے وہ رافیل طیارے تھے, وہ پاک فوج نے کس طرح سے گرائے, جس پہ بھارت کو بڑا ناز تھا. پھر آپ دیکھیں کہ بھارت کی 70% بجلی سائبر اٹیک سے بند کی گئی, اور وہ طیارے بھی نہ اڑا سکے. تو وہ پاکستان کو میں سمجھتی ہوں کہ انڈر اسٹیمیٹ کر رہے ہیں, اور انہوں نے ابھی بھی اگر نہیں سمجھا تو ان کو پھر سے منہ کی کھانی پڑے گی. اور یہاں پر جو ہے میں یہاں پہ یہی کہوں گی کہ وہ سازشیں کرنا, اور بھارت کے لوگوں کو بلکہ میں یہ کہوں گی کہ جو خاص طور پر مودی سرکار ہے, اس کو کسی بھی طرح سے جو ہے ناکام کیا جائے. یہ الیکشن میں دوبارہ آنے کے لیے جو ہے اس طرح کے اوچھے ہتھ کنڈے کرتا ہے, اور اس کو پاکستان ہی ملتا ہے. تو میں یہ کہوں گی کہ جو ہے وہ بھارت بھلے کتنی ہی سازشیں کر لے, اس میں وہ ناکام ہی رہے گا. اور ہمارے پاس بڑے جو ہے وہ انٹلیکچوئل اور بہت ہی جو ہے قابل لوگ ہیں, جو ان کی سازشوں کو جو ہے وہ ابھی جس طرح سے ہم نے 10 مئی کو ناکام کیا, آگے بھی اسی طرح سے ناکام کریں گے. آپ دیکھیں انٹرنیشنلی اب لوگ ٹرمپ کا جو اسٹیٹمنٹ آیا ہے آئی فون کے حوالے سے, ایپل کے حوالے سے, وہ اب وہ ٹیکنالوجیز اب وہ دینا ہی نہیں چاہتے. آپ اگر جو بات کر رہے ہیں جس طرح سے رافیل طیارے کو جو ہے دنیا میں مانا جاتا تھا, وہ اب جو ہے وہ کوشچن کر رہے ہیں. تو یہ ساری چیزیں ہیں جس میں بھارت کا جو ہے وہ چہرہ بے نقاب ہوا ہے. لوگوں نے جو اس کا جھوٹ کا جو ہمیشہ سے وہ ایک پروپیگنڈا کرتا تھا اس کو بے نقاب کیا. یہاں پہ میں ایک جو ہے جو طبقے کی جو ہے وہ تعریف کرنا بھول گئی, جو خاص طور پر میڈیا ہے اور آپ اینکر پرسنس ہیں, جس طرح سے پاکستان کا کیس جو ہے پورا انٹرنیشنلی لڑا ہے, اس کی بھی مثال نہیں ملتی. ہم نے انڈین اینکرز کو بھی دیکھا ہے کہ جس طرح سے وہ چیختے رہے, چلاتے رہے, اور جھوٹ پہ کبھی کہہ رہے کہ پورٹ قاسم پہ جو ہے کراچی پورٹ پہ جو ہے وہ حملہ ہو گیا ہے, کراچی ایئرپورٹ پہ حملہ ہو گیا, اور کبھی کہاں پہ جس طرح سے وہ جھوٹ کے ساتھ
اپنی ایک جو ہے وہ کرتے رہے میڈیا پہ بھارت کے لیے کہ وہ پاکستان کے خلاف پروپیگنڈا، وہ بے نقاب ہو گیا. لیکن آپ دیکھیں کہ جہاں پر ہمارے اینکر پرسنس نے بڑی ہی جو حقائق تھے اس کے اوپر بات کی، بڑے تحمل کے ساتھ بات کی، بڑی صبر کے ساتھ بات کی، کیونکہ ٹی وی چینلز کا ایک بڑا رول ہے جو اپنی قوم کو اکٹھا کرتا ہے. میں یہاں پر آپ لوگوں کی بھی تعریف کروں گی کہ جنہوں نے بڑا جو ہے وہ ایک جو اس وقت میں کڑے وقت میں جو ہے بڑی جو ہے وہ صبر کا اور تحمل کا مظاہرہ کیا. 142 کروڑ کی آبادی ہے بھارت کی، اور وہاں پر جو ہے پاکستان کو جو ہے وہ سمجھا جاتا ہے کہ یہاں یہ چھوٹا ملک ہے تو ہم اس کو پریشرائز کریں گے، لیکن وہ ہمیشہ خام خیالی میں رہتے ہیں اور وہ سمجھتے ہیں کہ ہم جو ہے وہ کسی بھی اوچھے ہتھ کنڈوں سے جو ہے پاکستان کو جو ہے پریشرائز کریں گے. تو ابھی ان کو سمجھ جانا چاہیے کہ اب جو ہے آپ ہمیں انڈر اسٹیمیٹ نہیں کر سکتے. اور وہ سوشل میڈیا کی جنگ لڑتے ہیں اور ان کے بارڈر پہ ان کے فوجیوں میں وہ دم نہیں ہے کہ جس کی وجہ سے وہ جنگیں لڑ سکیں. جنگیں جو ہے وہ بہادری کے ساتھ لڑی جاتی ہیں. رافیل طیارے میں بھلے کتنی ہی وہ خصوصیات ہوں، لیکن جب تک آپ کا دل جگر نہیں ہوگا آپ اس کو نہیں اڑا سکتے. میں یہاں پر یہی کہوں گی کہ جو ہے وہ اپنی فوج پہ ہمیں فخر ہے، اور آج جس طرح سے انہوں نے ہمارے سب کے سر فخر کو بلند کیے ہیں، آگے بھی وہ ہم سب کو یقین ہے کہ وہ ہم سب جو ہے یہ بھارت کا کتنے ہی اونچے ہتھ کنڈے کریں، ہم ان کے ہتھ کنڈوں کو جو ہے ناکام بنائیں گے. آپ دیکھیں کہ ہماری فوج جو ہے پوری دنیا میں مانی ہوئی ہے. کہیں پہ بھی اگر کوئی مسئلہ ہوتا ہے، سعودی عرب یا ہمارے نیبرنگ کنٹریز میں، تو ہمیشہ ہماری فوج کو بلایا جاتا ہے. تو ان میں کوئی خاصیت ہے تبھی بلایا جاتا ہے. تو ردا میں یہی کہوں گی کہ جو ہے بھارت بے شک کرتا رہے، لیکن ہم جو ہے اپنی حکمت عملی سے اپنی جنگ کا اور اپنے ملک کے دفاع کریں گے. بالکل. جمال شاہ کاکڑ صاحب آپ کی طرف آؤں گی. جمال شاہ کاکڑ صاحب، آج ایک نئی بھی ڈیولپمنٹ اس اعتبار سے ہوئی ہے کہ ہم نے دیکھا ہے چائنا نے بھی بھارت کے خلاف اقدام اٹھایا ہے اور اروناچل پردیش کے مختلف علاقوں کے چائنیز نام رکھ دیے ہیں. 30 مقامات ہیں جس کے رکھے. اس کے بعد بھی بھارت بہت زیادہ اس کا غم و غصہ پایا جا رہا ہے اور بھارت اب صرف ہاتھ مل کے رہ گیا کہ ہر فورم پہ اس کو ہزیمت کا سامنا ہے. ایک طرف یہ معاملہ ہے، دوسری طرف یہی تنصیبات کا جھوٹا انہوں نے بھارت CNN جو ہے اس کے اوپر انہوں نے پروپیگنڈا کیا کل بھی، اور انہوں نے تنصیبات کے حوالے سے تابکاری کے حوالے سے ایک پروپیگنڈا کیا جس کو پھر IAEA نے اس کو مسترد کیا، اور اس کے بعد پھر وہ اگین وہی ہمیشہ سے جیسے وہ یو ٹرن لیتے انہوں نے لیا. لیکن اب پاکستان نے یہ کیونکہ ترجمان دفتر خارجہ نے اب یہ کہا ہے کہ بھارتی وزیر دفاع پاکستانی ایٹمی اثاثوں سے متعلق بیان کی جو شدید مذمت کرتے ہوئے کہا ہے کہ بھارتی ایٹمی تنصیبات اور مواد کی سیکیورٹی کا جائزہ لینے کا مطالبہ کر دیا ہے. جی رضا، میں نے شروع میں آپ کو کہا کہ جب اللہ کی طرف سے جب کامیابی ملی، اور جب کامیابی ملی اس کے بعد جو میں نے کہا خرابوں ڈالر اگر ہم خرچ کرتے اپنے ملک کے پبلسٹی پہ، اتنا عزت ہمیں نہیں مل سکتا تھا جو ایک دن میں ملا. کیونکہ شروع سے میں نے کہا کہ جس انسان کا یا جس ملک کا قول اور فعل ایک ہوتا ہے اس میں برکت بھی ہوتی ہے اور دنیا اعتبار کرنا شروع کر لیتا ہے. اس جنگ میں ہم انڈیا کا میڈیا کا طرز بھی لوگوں نے دیکھا اور ہماری میڈیا کا بھی، جو بہت سنجیدگی سے جو مواقع تھا وہی ہم بیان کرتے ہیں. پاکستان کی حکومت، پاکستان کی افواج، پاکستان کی میڈیا، پاکستان کی اسمبلی سب ایک زبان ہو کر کہ یہ جھوٹ ہے، یہ جھوٹ ہے، پاکستان نے دہشت گردی نہیں کی. لیکن آخر دنیا نے مان لیا. پھر جب انہوں نے عملے کیے اس میں بھی پاکستان نے بہت ہوش سے، بہت تدبر سے پورا دنیا کو بتایا اور دنیا مان گئی. اب جب جنگ جیت گئے ہم، تو صرف مسلم دنیا نہیں، یورپ بھی پریشان ہے کہ یہ انڈیا نے کیا کیا. وہ فرانس کی کمپنی جس نے یہ رافیل بنایا تھا وہ پریشان ہے کہ ہماری کمپنی کو آپ نے کرش کر دیا. اور چائنا، جتنا دنیا ہے، اب پاکستان کا جو مقام ہے یہ آپ اندازہ نہیں کر سکتے ہو کہ دنیا میں پاکستان کس مقام تک پہنچ گیا.
यहाँ तक बात ये मुझे फिक्र इस बात की है कि अब पाकिस्तानी कौम को, पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट को, पाकिस्तानी पॉलिटिशियन को, पाकिस्तानी हुकूमत को, अपोजिशन को, जितना भी है हमारे स्टेक होल्डर है, कि अब इस मुकाम को हम बरकरार कैसे रखें, उनके लिए भी सोचना है, पॉलिसियां बनाना है। दूसरी बात मैं ये कर रहा हूँ कि चूंकि मोदी सरकार शिकस्तखुर्दा नासर बन गए और हमने भी अब गाफिल नहीं रहना है, हम अपने तैयारी बदस्तूर जारी रखे, बहुत तदब्बर से, बहुत जहानत से, क्योंकि वो एक अपनी इंडिया के अंदर भी जो इंडियन अवाम है वो भी अब मोदी पे चढ़ाई कर रहा है, उनकी अपोजिशन भी ये बातें कर रहा है कि आपने ये क्या किया। तो लिहाजा हमने गाफिल नहीं रहना है, एक इस कामयाबी को बरकरार रखने के लिए पॉलिसियां बनाना है, और दूसरा दुश्मन से गाफिल नहीं होना है। इंशाअल्लाह ताला वो दिन दूर नहीं कि पाकिस्तान दुनिया के उन ममालिक में शामिल होंगे जो वीटो पावर होता है, तो पाकिस्तान भी एक वीटो पावर होगा और तरक्की याफ्ता होगा इंशाअल्लाह। ठीक हो गया। अच्छा, एक तरफ तो ये मामला है जमाल शाह काकड़ साहब, दूसरा इंटरनल हमारी पॉलिटिक्स, उस पर भी थोड़ी सी बात कर लेते हैं। अब जो हमने देखा है कि चेयरमैन पीटीआई ने आज इमरान खान और हुकूमत के दरमियान डील की खबरों को मुस्तरद किया है। कल खान साहब के बेटों का भी इंटरव्यू सामने आया, उसमें भी उन्होंने काफ़ी सारी चीज़ों के इंकशाफात किए। हुकूमत इन इंकशाफात को एक्सेप्ट करती है, मुस्तरद करती है, और क्या हुकूमत क्या कहती है इस हवाले से जो हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान डील की खबरों की बातें हैं? जी, मैं निदा को कहता हूं कि शुरू में भी मैंने स्टार्ट में किया था कि जो हमारे अंदरूनी घर के मामलात है इसमें मुख्तलिफ इशूज चल रहे हैं। अब चूंकि पाकिस्तान का पोजीशन चेंज हुआ और बहुत ज़बरदस्त मुल्क बन गया दुनिया की नज़रों में, तो जो घर के अंदर जो माफिया है, मैंने कहा इनके लिए भी एक पॉलिसियां बनाया ताकि ये भी सिस्टम ठीक हो जाए, क्योंकि हमारा जो अवाम है उन्होंने हर मास पे साबित किया है कि वो महब वतन है और पाकिस्तान के साथ सब कुछ कुर्बान करने के लिए तैयार है। और जहाँ तक अब मुख्तलिफ बलूचिस्तान है या खैबर पख्तूनख्वा है या दिकर इलाके, वहाँ पे अगर कुछ नाराजगी या पसमानदगी इस किस्म की बात है, क्योंकि रियासत होती है माँ, तो मैं अपने असम्बली में भी ये तजवीज़ में दूंगा कि अब इन जो अपने लोग हैं वो फिर भी अपने होते हैं, इनके तहफ़्फ़ुज़ात और ख़दशात सुने, उनको एड्रेस किया जाए, उनको भी सीने से लगाए। और जहाँ तक अपोजिशन ने तो इस वक्त इस 10 मई। अच्छा चले, आवाज़ ड्रॉप हो गई है, दोबारा हम कोशिश करते हैं जमाल शाह काकड़ साहब को लेने की। इन अमीन वाइल मैं अहद अली शाह साहब की तरफ जाऊंगी। अहद, हम देख रहे हैं कि एक तो तनसीबात का इल्ज़ाम लगाया जो वो हमारे सामने, आप उस पर कमेंट करना चाहें, और दूसरी तरफ इमरान खान साहब के और हुकूमत के दरमियान डील की खबरों को मुस्तरद किया है आज चेयरमैन पीटीआई ने। एंड ऑन अनदर हैंड उनके दोनों बेटों के इंटरव्यूज़ भी कुछ चल रहे हैं, कुछ रिफ्ट्स भी चल रही हैं एक टाइम पे पीटीआई के अंदर। को ख़वातीन जो है वो प्रेसिडेंट विंग जो सदर हैं वो भी कमल शौजब और सारा ये सब्जेक्ट चल रहा है। ये क्या हो रहा है पार्टी के अंदर, क्या हो रहा है, इतने एतराज़ात और इख्तलाफात, और फिर हुकूमत के साथ डील की खबरें, ये कहाँ जा रहा है मामला? जी देखें, ये हुकूमत जब हमारा जॉइंट जब असम्बली का इजलास था, जब शुरू हुआ, तो जब हमें ऑफर दी गई हुकूमत की जानिब से कि हम आपसे मुलाकात करना चाहते हैं, तो हमारे जो चेयरमैन है इस वक्त मिस्टर गौर साहब ने एक्सेप्ट किया कि ठीक है, हम तो पहले भी अपने बात करने से तो पाकिस्तान से, लेकिन साहब ने कभी इनकार नहीं किया। हम अगर बात करने में और डील लेने में ये दोनों जो बातें हैं ये अलग अलग हैं। हम बातचीत जो है हम पाकिस्तान के लिए हमने पहले भी की हैं, अब भी करेंगे। इस मुल्क में सियासी काम के लिए हमारे कायद इमरान खान ने कभी ये नहीं कहा कि मैं बात करने के लिए तैयार नहीं हूँ, मगर हम अगर कोई ये इस बात का ये मतलब देता है कि हम कोई डील ले रहे हैं खुदा ना ख्वास्ता, तो इस बात की हम वो करते हैं, तरदीद करते हैं कि हम हुकूमत से किसी किस्म की या एस्टेब्लिशमेंट से किसी किस्म की डील करने के लिए हम राजी नहीं है, और ना हमें डील चाहिए, और ना डील के जरिए मामलात हल हो सकते हैं। हाँ, अगर मामलात हल हो सकते हैं तो मेरिट पे हो सकते हैं। आप हमारे मैंडेट के जरिए हम हमारे मामलात हल कर सकते हैं। आप फ्रेश इलेक्शन का इनेकाद करा के हमसे नाराजगी खत्म कर सकते हैं। आप अवाम के फैसले को मुतबर बांध के आप जो है इस मसले का हल कर सकते हैं। हमने कभी ये नहीं कहा कि हमें कोई डील दे दें या किसी डील के तहत जो है इमरान खान को हम जेल से रिहा कराएं। हमारी जो भी कोशिश रही है पिछले दो सालों में, 9 मई के बाद जो हम पे क़यामत कूद पड़ी है, ये
अपने ये मुल्क में। तो हमारी पहले दिन से यही कोशिश है कि हम इस मुल्क में आइन और कानून के रहते के दायरे के नीचे हम अपने कायद इमरान खान के जितने भी हमारे मुकदमात हैं वो लड़ें। हमारे हज़ारों कारकुन भी जेल में हैं, हमारे जितने भी पार्टी के और लीडरान हैं, प्रोफेसर शाह महमूद कुरैशी साहब, वो उन सब के मुकदमात हैं। तो हम चाहते हैं कि हम अदालत के ज़रिए इन मामलात को हल करें, और अगर हुकूमत सीरियस है मुज़ाकरात के लिए तो हुकूमत आए, टेबल पर बैठे, सबके सामने मुज़ाकरात हो, सबको पता लग जाएगा कि इस मुल्क में जो 8 फरवरी को इलेक्शन हुआ था उसमें किस किस्म की धांधली हुई, तो धांधली का खमियाजा होना चाहिए। तो हमारी बातें तो बड़ी सिंपल एंड क्लियर बातें हैं। तो उसमें अगर कोई इसको मैनिपुलेट करता है या कोई और मकसद देता है डील का, तो हम उस बात को कटे मानने के लिए तैयार नहीं है। अगर मुज़ाकरात करना चाहते हैं, टेबल पर आगे बैठ सकते हैं, तो हम उसके लिए तैयार हैं, जिसका मुजाहरा हमने 10 मई को भी किया, हमने पार्लियामेंट में भी किया, हमने मीडिया में भी किया, हमने कमेटी में भी किया। इस मुल्क के लिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ नहीं बल्कि पूरे जितनी भी पाकिस्तान की आवाम है, हम सब कुछ करने के लिए तैयार है, मगर हम किसी किस्म का डील लेने के लिए बिल्कुल तैयार नहीं। अच्छा, दूसरी तरफ खान और साहब दूसरी आपने बात की उसकी खवातीन की, तो वो खवातीन की बातें वो आप उनसे पूछें, उस मामले में कोई कमेंट नहीं। अच्छा, दूसरी तरफ जो हम देख रहे हैं कि उनके खान साहब के जो बेटों के का भी इंटरव्यू आया, उनके भी कुछ इंकशाफात आए हैं, क्या वो सही है? देखिए, वो उनकी औलाद है, हर औलाद को अपने औलाद को अपने वालिदैन के बारे में तशवीश भी होती है, फिक्र भी लाख होता है। तो उनके जो जनरल खदशात हैं वो बिल्कुल ठीक है। तो उनकी औलाद है, वो उनके बारे में बात भी कर सकती है, उनके लिए अदालत भी जा सकती है, उनके लिए पाकिस्तान भी आ सकती है, उनके लिए वो तहरीक भी चला सकते हैं। तो वो तो उनकी औलाद है, वो जो चाहे अपने वालिद के लिए, हमारा तो वो लीडर है मगर उनका तो वो वालिद है। तो अपने बाप के लिए इंसान, अपने वालिदैन के लिए इंसान सब कुछ करता है, हर हद तक जाता है। तो इन्होंने तभी तक एक इंटरव्यू दिया है। मेरी तो ज़ाती ख्वाहिश है उनके वो आए और हमारे साथ मिलकर जो है इस हकीकी आज़ादी की जंग को आगे लेके चले। अच्छा, जमाल शाह काकड़ साहब वापस आ गए हमारे पास। हाँ, जमाल शाह काकड़ साहब, आपको आवाज आ रही है कि मैं जमाल शाह काकड़ साहब से मुझे रिमार्क्स लेने हैं वाइंड अप? अच्छा, जमाल शाह काकड़ साहब से हम कनेक्ट करें। अच्छा, मैं लास्ट कमेंट आपसे आहत ये भी लेना चाहूंगी, ये जो तंसीबात वाला मामला और जो प्रोपेगेंडा हुआ है भारत की तरफ से, इस पे आपका क्या रद्द अमल है? क्या आवाज कट रही है आपको? आवाज आ रही है आपको? जी जी बोलें। हाँ, मैंने कहा जो भारत की तरफ से तंसीबात के हवाले से और ताबकारी के मामले पर एक बहुत भोंडा प्रोपेगेंडा किया गया है, इस हवाले से आपके क्या रिमार्क्स हैं? ये देखें, भारत जो है वो प्रोपेगेंडा एक्सपर्ट है, वो हर चीज़ को फिल्मी दुनिया में जिसका हकीकत से कोई वो नहीं होता, तो वो वही अपनी फिल्मी दुनिया में जी रहे हैं। वही अगर उनको कोई शक है तो हम खुद उनको वो करा देते हैं वजह कि उन्होंने कहाँ पे हमला किया, कौन सी पाकिस्तान की ऐसी बात उन्होंने निशाना बनाया है। क्योंकि ये बातें तो कोई छुपी नहीं रह सकती कि आप किसी मुल्क की किसी ऐसी बात पे हमला करें और वो बात मीडिया में ना आए, या वो बात रिपोर्ट ना हो, या वो बात दुनिया से छुप जाए। तो ये टोटली एक ड्रामा है पाकिस्तान के खिलाफ, वो एक फिल्मी स्क्रिप्ट है जो अपने मुल्क को, अपने आने वाले इलेक्शन में अपने आवाम को बेवकूफ़ बनाने के लिए वो ये इस्तेमाल कर रहा है। ठीक हो गया। अच्छा, अब एक बात और बताइएगा कि आप हुकूमत के साथ अब बैठेंगे, जो बजट आने वाला है और सारी सिचुएशन इस वक्त चल रही है, अब ऑपोजिशन भी अपने आप को थोड़ा नरम करके हुकूमत के साथ चलेगी आगे? देखिए, अपोजिशन का अपना रोल होता है असेंबली के अंदर, ऐवान के अंदर। तो हमारा जो रोल है, हम अपना रोल भरपूर अंदाज से निभाएंगे। हमारा काम है अपोजिशन करना, तो जो हमारा रोल बनता है हम अपना रोल बेहतरीन अंदाज से निभाएंगे, क्योंकि हमारा काम ही अपोजिशन करना है। ठीक हो गया। जमाल शाह काकड़ साहब हमारे पास आ गए। अच्छा, चलें, ठीक है, चलें, जमाल शाह काकड़ साहब से कनेक्ट नहीं हो पा रहा है। बहुत शुक्रिया। रुबीना कायम खानी साहिबा, सेंटर से रुबीना कायम खानी हमारे साथ मौजूद थी, अहद अली शाह हमारे साथ मौजूद थे, जमाल शाह काकड़ साहब हमारे साथ मौजूद थे। तीनों मेहमानों का बेहद शुक्रिया। नाज़रीन, ऑफ कोर्स एक तरफ भारत और कवार है जो कि पाकिस्तान के ऊपर हुआ, और उसके बाद हमने जो भारत को मुंह की खिलाई वो सबके सामने है। उसके बाद भारत अपनी हजीमत उठा रहा है। पूरी दुनिया में जितने
یہ شوق تھے لوگوں کے کہ اور ممالک کے کہ شاید بھارت بہت اچھی سپر پاور اٹھ کر بن کر آ رہا ہے, کوئی چوتھا پانچواں بڑا ملک ہے اکانومی کے اعتبار سے, پاور کے اعتبار سے, اور اپنے آپ کو منوائے گا. وہ ساری باتیں دھری کی دھری رہ گئیں جب یہ سچویشن بنی پاکستان اور بھارت کے درمیان. دوسری طرف پاکستان کے انٹرنل ایشوز جس میں اپوزیشن اور حکومت کے مابین جو سخت صورتحال ہے وہ ہم سب کے سامنے ہے. اگر اپوزیشن اسی طرح سے ہی چلتی رہتی ہے تو جلد نظر آ رہا ہے کہ یہ حکومت اپنا ٹینیور پورا کرے گی, لیکن اگر اپوزیشن مل کے کوئی لاہے عمل اور اقدام اٹھاتی ہے اور کوئی ٹف ٹائم دیتی حکومت کو, تو نیکسٹ بجٹ سے پہلے کیا ہونا ہے یہ بہت امپورٹنٹ ہے. یہ بجٹ اپروو ہوگا نہیں ہوگا, عوام کے حق میں ہوگا, یہ بہت بڑا سوال ہے. اسی کے ساتھ اپنی میزبان رد صفی کو دیجیے اجازت. پاکستان زندہ باد.